आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल, हक की आवाज। इस बात का डिमांड करती है कि इमीडिएटली तेलंगाना गवर्नमेंट 30 लाख स्क्वायर फीट पर मुश्तमिल यहां पर एक उस्मानिया मेडिकल कॉलेज में बिल्डिंग का अनाउंसमेंट करे। 1000 करोड़ कोई बड़ी बात नहीं है गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना के लिए। अगर चीफ मिनिस्टर इरादा कर लिए तो मुझे यकीन है कि इमीडिएटली चीफ मिनिस्टर इसका सैंक्शन करेंगे। हम चीफ मिनिस्टर साहब से इस बात का भी डिमांड और मुतालबा करते हैं कि आप खुद आकर उस्मानिया मेडिकल कॉलेज में अपने हाथों से यहां पर फाउंडेशन स्टोन लगाइए। और एक बहुत अहम काम है, क्योंकि ना सिर्फ हैदराबाद बल्कि साउथ तेलंगाना है, पुराना रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट है, पुराना महबूब नगर का जिला है, और कर्नाटका और महाराष्ट्र से जो इलाके तेलंगाना को लगते हैं वहां के भी पेशेंट आते हैं, हजारों पेशेंट आते हैं। आप चल नहीं सकते यहाँ पर, तो इसलिए वक्त का तकाजा है, नीड ऑफ द आवर है कि तेलंगाना की हुकूमत फौरन उस्मानिया मेडिकल कॉलेज के लिए एक नई बिल्डिंग का सैंक्शन करे जो 30 लाख स्क्वायर फीट पर मुश्तमिल होना चाहिए। और नई बिल्डिंग जो बनाई जाएगी वो हेरिटेज बिल्डिंग का आर्किटेक्चर की तरह होना चाहिए। नाम नहीं बदलना चाहिए, उस्मानिया का नाम के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। नाम भी होगा तो उस्मानिया हॉस्पिटल के नाम से होगा वो, इसमें कोई हम ना नाम पे कॉम्प्रोमाइज कर सकते ना आर्किटेक्चर पर। हेरिटेज की बिल्डिंग है, वो कुछ काम की नहीं है, खाली वो दिखाकर आप पब्लिक को तकलीफ पहुंचा रहे हैं। आप उसको नई बिल्डिंग आप कंस्ट्रक्ट करिए। ये MIM पार्टी का चीफ मिनिस्टर और तेलंगाना गवर्नमेंट से हमारा ये डिमांड है, और इंशाअल्लाह ताला हम एक जाकर चीफ मिनिस्टर से मिलकर भी इस बात का उनसे डिमांड करेंगे। शुक्रिया। सर 2015 में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 21 जून को एक अहम खबर शाम होते होते हैदराबाद में गश्त करनी शुरू हुई कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैदराबाद ने आज उस्मानिया हॉस्पिटल का दौरा अपनी पूरी टीम के साथ किया, जिसमें काउंसलर, MLCs थे, और हुकूमत को मशवरा दिया कि आप पुरानी बिल्डिंग को गिराना चाहते हैं तो गिरा दीजिए, लेकिन 1000 करोड़ से नई बिल्डिंग आप फौरी तामीर करिए। नया दवाखाने की शदीद जरूरत है और पुरानी बिल्डिंग आप गिराना चाहते हैं तो गिरा दीजिए। यानी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर हुकूमत को एक ग्रीन सिग्नल दे रहे हैं कि आप निजाम दक्कन की बनाई हुई अजीमुशान तारीखी 156 साला दवाखाने उस्मानिया, जिसकी खूबसूरती, तहजीब, तमद्दुन हैदराबाद को समझिए कि 4 चांद लगाता है, उसको गिरा दिया जाए तो हमको कोई फिक्र नहीं है। आप समझिए जमीन पर एक नया दवाखाना बनाइए। बड़े अफसोस की बात है कि कोई 20 साल से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट उस इलाके के असदुद्दीन ओवैसी साहब हैं, और अपने बजट में से 1 रुपया भी उन्होंने उस्मानिया दवाखाने के प्रोटेक्शन के लिए या उस्मानिया दवाखाने की निगहदाश्त के लिए नहीं दिया। जबकि 156 साला इमारत में रूल के मुताबिक एक समझिए कि सीनियर इंजीनियर होता है उस इमारत की निगहदाश्त के लिए, और हुआ करता था, और वो इंजीनियर गाहे माहे हुकूमत को रिपोर्ट भी देता था। तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को हमारे हेरिटेज की, ठीक है उस्मानिया हेरिटेज में नहीं है, आपने कहा चार मीनार मक्का मस्जिद हेरिटेज में है, उसके साथ आप बोल दिए कि साहब सालार जंग भी हेरिटेज में है, सालार जंग का सामान हेरिटेज में है, सालार जंग म्यूजियम की समझिए बिल्डिंग हेरिटेज नहीं है, सालार जंग के म्यूजियम के अंदर सामान है, सो वो समझिए कदीम है, हेरिटेज में है, वो एंटिक है। लेकिन आपने सालार जंग म्यूजियम को भी हेरिटेज कह दिया। तो बहरहाल समझिए कि उस्मानिया दवाखाने को गिराने का एक सिग्नल हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने दिया, जो इंतहाई शर्मनाक है, अफसोसनाक है। ये तेलंगाना की हुकूमत के चंद्रशेखर राव साहब पुराने निजाम दक्कन की समझिए कि तमाम आसार को मिटाकर अपनी एक नई तारीख तेलंगाना की बनाना चाहते हैं। अब इस सेक्रेटेरिएट
کو توڑ دیا گیا. سیکریٹریٹ نظام دکن نے بنایا تھا, سیکریٹریٹ کی مساجد کو بھی توڑ دیا گیا, وہ بھی نظام دکن کے دور کی تھی. ابھی سمجھیے کہ ورنگل میں جیل کو توڑا گیا, وہ جیل قریب سمجھیے 150 سال پرانی جیل تھی ورنگل کی, اس تاریخ کو بھی مٹا دیا گیا. تو اب عثمانیہ کو مٹانے کے لیے حضرت والا تشریف لائے, پوری ٹیم کے ساتھ آئے, اور پورا اتنا کووڈ کی اتنی طوفان اور مہاماری چلی فرسٹ سمجھیے ویو میں, پھر سیکنڈ ویو میں, اس وقت کوئی دواخانے کا وزٹ نہیں کیا عثمانیہ کے. اور آپ کو بتاؤں کہ صاحب سیلاب آیا تو عثمانیہ کے وارڈوں میں سے پانی نہیں بہا, لیکن بلڈنگ کو توڑنے کا ایشو چل رہا تھا تو عثمانیہ کے وارڈوں میں سے پانی بہ رہا تھا, اس وقت بھی شرم نہیں آئی. تو یہ انتہائی شرمناک بات ہے. حیدرآباد کی تہذیب کو مٹانے, نظام دکن کے آثار کو ختم کرنے, مسلمانوں کی تاریخ کو سمجھیے ملیامیٹ کرنے کی سازشوں کا حصہ بنا جا رہا ہے, جس پر مجھے ماتم کے سوا سمجھیے کہ کچھ اور کرنے کو دل نہیں چاہتا. بڑا افسوس ہے اس بات کا, انتہائی سمجھیے افسوس کی بات ہے. اور عثمانیہ ہاسپٹل 156-55 سالہ قدیم عمارت ہے, انتہائی خوبصورت عمارت. پرانا عثمانیہ ہاسپٹل کے فوٹوز دیکھیں تو آپ کو لگے گا کہ کیا ویژن کے تحت یہ دواخانہ بنایا گیا تھا. اور اس کی پوری جو عمارت ہے 1 ایکڑ 26 گنٹوں پر سمجھیے عمارت کچھ بنی ہوئی ہے, باخاصب اطراف میں گرینری اور پارکنگ یہ ساری چیزیں سمجھیے تھی. اس کے بعد ایک نیا بلاک بھی خلی قطب شاہ بلاک ادھر بنا ہے. آپ نے کہا کہ کنسٹرکشن پر, آرکیٹیکچر پر اور نام پر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. بڑا شکر گزار ہے حیدرآباد آپ کا کہ آپ نام پر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. نام پر کمپرومائز کرنے نہیں کرنے کی بات کہاں سے آ گئی. اور پھر آرکیٹیکچر کا جہاں تک کہ تعلق ہے, ہم دیکھتے ہیں سالار جنگ میوزیم کے ڈومز کیسے بھدے بنے ہوئے ہیں. ڈومز بنانے کی کوشش کی ہے لیکن ڈومز اس طرح سے نہیں بنے جو ڈومز سمجھیے کہ چارمینار دواخانے کے ہیں, ہائی کورٹ کے ہیں, یا عثمانیہ دواخانے کی یہ جو خوبصورت عمارتیں ہیں اس کے ڈومز, اور آپ سمجھیے سالار جنگ میوزیم کے ڈوم میں تمیز نہیں کر سکے آپ کہ آپ ویسے ڈومز اور اس طرح کی خوبصورت عمارت بنا بھی نہیں سکتے. اور اتنے بڑے بڑے وارڈز, اتنا عالی شان دواخانے کو آپ نے اپنے ایم پی فنڈ, جو کروڑوں روپے کا ایم پی فنڈ, اس میں سے کبھی عثمانیہ دواخانے کے تحفظ کے لیے, نگہداشت کے لیے آپ نے خرچ نہیں کیا. یہ حیدرآبادیوں کے لیے اور پھر بالخصوص تلنگانہ کے لیے آج انتہائی افسوس اور مایوس کن سمجھیے کہ خبر آئی کہ ایم پی صاحب نے عثمانیہ کو توڑنے کا گرین سگنل دیا. آپ نے گرین سگنل دیا ہے لیکن عثمانیہ کو توڑنے کی کوئی کوششیں کامیاب نہیں ہوں گی. اہل سمجھیے کہ تلنگانہ اور اہل حیدرآباد اپنی تہذیب اور ثقافت کو بچانے کے لیے میدانوں میں نکل آئیں گی. عثمانیہ کو ڈیمالش نہیں کیا جا سکے گا. یہ اس کے لیے ایک تحریک بھی چلانا پڑے تو سمجھیے کہ جو لوگ پہلے سے چلا رہے ہیں ہم ان کا مکمل ساتھ دیں گے. اور نئی بلڈنگ بنائیے آپ, بہت جگہ ہے عثمانیہ میں, لیکن اس بلڈنگ کو کی نگہداشت ہونی چاہیے, اس بلڈنگ کی خوبصورتی اور اس کو پروٹیکٹ کرنا چاہیے. تو اس کے پروٹیکشن کے لیے گورنمنٹ باضابطہ فنڈ جاری کرے. اور آج بھی بہت سے سمجھیے کہ صاحب سینٹرل گورنمنٹ سے, اسٹیٹ گورنمنٹ سے, اور پھر سمجھیے کہ ایکسپرٹس نے بھی وزٹ کر کے جو رپورٹ دی ہے عثمانیہ کی بلڈنگ کو پروٹیکٹ کیا جا سکتا ہے, یہ رپورٹ دی ہے. ایسا نہیں کہا کہ عثمانیہ کی بلڈنگ دھپ بول کے گر جائے گی, لوگ مر جائیں گے, ایسی رپورٹ نہیں آئی. سابقہ میں ایکسپرٹ نے بھی سمجھیے کہ اس پر بڑی اسٹڈی کر کے رپورٹ دی ہے. جب عثمانیہ کو توڑنے کی بات آئی تو موجودہ حکومت سمجھیے کہ ہمارے آثار کو, ہماری تہذیب کو, ہماری تمدن کو ختم کرنا چاہتی ہے. ابھی ایک بات ہے, میں تفصیل سے دوسرے سمجھیے کے بیان میں کہوں گا کہ ابھی تلنگانہ فارمیشن کے لیے جو کتاب تلنگانہ پبلک سروس کمیشن کے ایک سمجھیے کہ سلیبس کے طور پر پڑھی جا رہی ہے گریڈ 1 گریڈ 2 میں, اس میں پولیس ایکشن کا جو تذکرہ جس طرح سے کیا گیا ہے وہ انتہائی افسوسناک ہے. اس پر ہم پولیس کمپلین بھی کریں گے, بک کو ضبط کرنے کی بات بھی کرنے والے ہیں, اور پھر سمجھیے کہ صاحب اس تعلق سے کیس بھی بک کریں گے. تو یہ بہرحال سمجھیے آنکھ بند کر کے آپ حکومت کی اندھی تخلیق کر رہے ہیں. میرے بھائی آپ اپنے لیے کر لیجئے کیا کرنا ہے, لیکن خدارا امت کو نقصان مت پہنچائیے, امت کو تکلیف مت دیجیے. امت کے سمجھیے مسائل پر آپ کچھ نہیں کرنا چاہ رہے, مت کیجیے.
हुकूमत की चाटू और चापलूसी की पॉलिसी चलना चाह रहे हैं, चलिए आप, लेकिन मुसलमानों की तहजीब, तमद्दुन और उनके विकार को आप धक्का पहुंचाने की कोशिश खुदारा मत करिए। उर्दू का क्या मकाम है, उर्दू कहां पर है? उर्दू को तो दफन करने की कोशिशें की जा रही है तेलंगाना में। आपकी जबान नहीं खुलती कभी, उर्दू के ताल्लुक से कभी एहतजाज भी नहीं होता। तो आप आज उस्मानिया को गए, बड़े धनधनाते हुए गए, और फिर बता रहे हैं कि पूरे 7 MLA, काउंसलर, MLCs के साथ मैं आया हूं, उस्मानिया की बिल्डिंग को गिरा दीजिए। अरे क्या, किधर जा रहे हैं आप, कहां जा रहे हैं? आपके वालिद तो समझिए कि साहब मुसलमानों की तहजीब और तमद्दुन को प्रोटेक्ट करने की बात करते थे, मुसलमानों की एक छोटी निशानी के भी तहफ़्फ़ुज़ की बात आपके वालिद साहब करते थे। लेकिन आप किस तरफ जा रहे हैं और किस तरफ ले जाना चाहते हैं? इतनी चापलूसी कुछ अच्छी अलामत नहीं है। मुसलमान उठ खड़ा होगा अपनी तहजीब और तमद्दुन को बचाने के लिए, और उस्मानिया समझिए सिर्फ मुसलमानों का मसला नहीं है, यह हैदराबाद की तहजीब और तमद्दुन और एक बड़े विजनरी समझिए कि हॉस्पिटल है, उतनी खूबसूरत इमारत फिर नहीं बन सकती, उसका तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए। तहरीक मुस्लिम शब्बान का यह मुतालिबा है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।